हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर बहुत से इम्तिहान आए और सब इम्तिहानों में आप पास हुए। अल्लाह ताला फरमाता है कि जिस वक्त इम्तिहान किया इब्राहीम का उनके रब ने चंद बातों में तो वो उनको पूरे तौर से बजा लाए। उन इम्तिहानों में से एक ये इम्तिहान भी बड़ा अजीमुश्शान है कि जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम 12 बरस के हुए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 8 जिलहज की रात को ख्वाब देखा कि कोई कहता है इब्राहीम कुर्बानी करो। आप जाग उठे और सोचने लगे कि ये ख्वाब है या ख्याल। उसी सोच और गौर करने की वजह से उस दिन को यौम तरुइया कहते हैं। दूसरी रात को फिर वही ख्वाब देखा तो आप समझ गए कि ख्वाब है, ख्याल नहीं है और अल्लाह ताला की तरफ से कुर्बानी करने का हुक्म है। इसी वजह से 9वीं जिलहज के दिन को यौम अरफा कहते हैं। बस आप समझ गए कि अल्लाह ताला का यही हुक्म है कि अपने बेटे इस्माईल को हम पर कुर्बान कर, क्योंकि इस्माईल से ज़्यादा मुझे कोई चीज़ प्यारी नहीं। इसी वजह से 10वीं जिलहज को यौम नहर कहते हैं, यानी कुर्बानी का दिन। बस आपने 10वीं तारीख को सुबह के वक्त हज़रत इस्माईल की वालिदा हज़रत हाजरा से फरमाया कि तुम अपने दिल के टुकड़े इस्माईल को अच्छी तरह नहला धुला कर साफ कपड़े पहना दो। मैं उसको आज एक दोस्त के यहाँ दावत में ले जाऊँगा। गोसल देकर माने फिर फर्जिंद को कपड़े नए पहना दिए। दिलबंद को इत्र मिलकर कंघियाँ बालों में किया और आँखों में याद सुरमा लगाया। चूम कर मुँह और गले से भी लगाया। बाप के उनको हवाले कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने चहेते और अकलौते बेटे को कुर्बान करने के लिए घर से निकले। उस वक्त शैतान बहुत परेशान हुआ कि ऐसा परेशान कभी नहीं हुआ था। हज़रत इस्माईल दौड़ते कूदते चले जा रहे थे। शैतान ने हज़रत इब्राहीम से कहा कि गजब करते हो तुम, अपने बेटे पर रहम करो। ये एक ही तो बेटा है, बुढ़ापे की औलाद है। देखो कैसा खूबसूरत और अच्छे कद का बेटा। ऐसा बेटा फिर तुम्हारे हाथ नहीं आएगा और तुम ख्वाब को खुदा का हुक्म ही समझ गए। आपने फरमाया, ऐ शैतान दुश्मन इंसान, नबियों का ख्वाब अल्लाह ताला का हुक्म ही होता है और मैं अल्लाह ताला के हुक्म पर इस्माईल जैसे बेटे हज़ारों कुर्बान कर दूँ। शैतान ये जवाब सुनकर बहुत हैरान हुआ कि अफसोस ये मेरे धोखे में न आए। जल्दी से हज़रत हाजरा के पास आया और कहा, बीबी दौड़ो, अपने बेटों को बचा लो। इब्राहीम उसको ज़बह करने के लिए ले जा रहे हैं। वो ख्वाब को खुदा का हुक्म ही समझ गए। हज़रत हाजरा ने जवाब दिया कि अल्लाह के नबी झूठा ख्वाब नहीं देखा करते। अगर उन्होंने ऐसा ख्वाब देखा है तो बेशक खुदा ही का हुक्म है और मैं खुदा के हुक्म पर हज़ारों बेटे कुर्बान कर दूँ। जब शैतान का यहाँ धोखा न चला तो जल्दी से हज़रत इस्माईल के पास आया और कहा, ए बच्चे होश कर, तू हंसता कुत्ता है। अब ज़रा सी देर में तेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। देख तो सही, तेरे बाप ने वो रस्सी और छुरी छुपा रखी है। रस्सी से तेरे हाथ पांव बांध कर तेरा गला काट डालेगा। तू भाग जा, छुप जा। जब शैतान ने हज़रत इस्माईल से जवाब पाया तो बहुत बेचैन हुआ और चाहा कि किसी और धोखे से बहका ना चाहिए। हज़रत इस्माईल ने एक पत्थर का कंकर उसकी आंख पर मारा। फिर शैतान परेशान होकर भागा। इसीलिए हाजियों को हुक्म है उस मुकाम पर पत्थर की कंकरियाँ मारा करें। बस दोनों बाप बेटा कुर्बानी की जगह मीना में पहुँचे। अपने बेटे से वो यूँ कहने लगे, ऐ मेरे फर्जिंद जिगर गोसा, मेरे ख्वाब में हक ने ये फरमाया मुझे, राह मैं उसकी करूँ कुर्बान तुझे। उसमें अपनी राय मुझको तू बता। सुनते ही उनको जवाब ऐसा दिया, क्या मुबारक है तेरा ख्वाब ऐ पदर, ज़बह कर मुझको कुछ अंदेशा न कर। अब छुरी को हलक पर मेरी चला, अगर खुदा चाहे तो साबिर पाएगा। हज़रत इब्राहीम अपने नूर नज़र का ये जवाब सुनकर बहुत खुश हुए और फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे रब ने मुझे ताबदार बेटा अता फरमाया। जैसा मांगा था वैसा ही दिया। हज़रत इस्माईल जबीउल्लाह ने कहा, अब्बा जान, कुछ वसीयतें अर्ज करता हूँ। एक ये कि मेरे हाथ पांव बांधें कि ज़बह करते वक्त मेरे तड़पने से खून की छींटों से आपके कपड़े ख़राब न हों। दूसरे ये कि मेरा मुंह ज़मीन की तरफ कीजिए, कहीं ऐसा न हो कि मेरा मुंह देखकर आपको प्यार आ जाए
اور اللہ تعالیٰ کا حکم پورا نہ ہو سکے۔ تیسرے یہ کہ ذبح کرنے کی خبر میری اماں جان کو نہ دیجیے کہ ان کو میرا غم نہ ہو۔ چوتھے یہ کہ چھری کو خوب تیز کر لیجیے اور میرے گلے پر ایک دم خوب زور سے پھیر دیجیے گا کہ گلا جلدی سے کٹ جائے اور آپ اللہ تعالیٰ کے حکم سے جلدی فارغ ہو جائیں۔ پانچویں یہ کہ میرا کرتا میری اماں جان کو دے دیجیے گا، جب یاد آیا کروں گا تو میرے کرتے کو دیکھ لیا کریں گی اور ان کو سلام بھی عرض کر دیجیے گا، اور میری اماں جان سے یہ بھی کہہ دیجیے گا کہ میں نے اسماعیل کو ایک بہت بڑے عظیم الشان دوست کے پاس چھوڑ دیا ہے، اس کے یہاں وہ راحت و آرام سے رہے گا، اور آپ کو جب کوئی لڑکا میری عمر کا ملے اس کو نہ دیکھیں، میں یاد آ جاؤں گا اور آپ کو غم ہوگا۔ آپ نے فرمایا، اے میرے جگر کے ٹکڑے اور میری آنکھوں کے نور، تم بہت اچھے بیٹے ہو کہ اپنی تکلیف کا خیال نہیں کرتے اور ماں باپ کی تکلیف سے بچاتے ہو اور خود اللہ تعالیٰ پر قربان ہوتے ہو۔ جب ہوا راضی وہ ان کا پسر، باپ نے اس کام پر باندھی کمر، دست و پا اس گل بدن کے باندھ کر، اس گھڑی اس کو گرایا خاک پر، تیز کر لی ہاتھ میں اپنے چھری، اس کے نازک حلق پر دے کھٹکے دھری، رکھ کے شہرک پر اے عتیقیہ، جور سارا جسم کا بس دے دیا، دست کینی دے دیا سینہ کا جور، پڑ گیا دونوں جہاں میں سخت شور۔ آہ ابراہیم کیا کرتا ہے تو، ہو رہی ہے کاہے کو یہ جستجو، کس پہ یہ زور آزمائی ہے خلیل، دے رہے ہیں سب دہائی اے خلیل۔ سب فرشتوں نے کہا یوں اے خدا، کس سبب سے امر یہ واقعہ ہوا، تب ہوا ارشاد رب ذوالجلال، کچھ فرشتوں کا تھا مجھ سے یہ سوال، یا رب ابراہیم کو باعث ہے کیا، تو نے فرمایا ہے خلیل با صفا، دیکھ لیں اس طرح سے یہ ہے شاکر خلیل، راہ میں میری ہے یوں حاضر خلیل۔ الحاصل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی طاقت کے موافق کیا ٹھکانہ ہے نبوت کی طاقت کا، خوب زور سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چھری چلائی، مگر وہ گلا نہ کاٹ سکی اور نہ کوئی بال بھر زخم کر سکی۔ حضرت اسماعیل نے فرمایا، ابا جان، اللہ تعالیٰ کے حکم میں کیا دیر ہے، کیوں جلدی سے مجھ کو ذبح نہیں کر ڈالتے، کیا آپ کو میری محبت کا جوش آ گیا ہے، یا چھری کی دھار موٹی ہے کہ میرے گلے کا گوشت نہیں کاٹتی۔ حضرت ابراہیم نے چھری کو ایک پتھر پر چلا کر دیکھا، وہ اس کو ایک ہی وار میں 2 ٹکڑے کر دیا۔ آپ نے فرمایا، اے چھری، تو پتھر کو کاٹتی ہے اور گوشت کو نہیں کاٹتی، افسوس ہے۔ تب چھری بولی، اے ابراہیم، اجر سے آداب سے تعظیم سے، جس نے آتش تم پہ کی گلزار ہے، اس نے ہے کند میری دھار ہے، آپ کا کہنا کروں میں اے خلیل، یاد کروں میں طاعت رب جلیل۔ آپ کہتے ہیں اے چھری اب کاٹ تو، رب کہتا ہے اے چھری مت کاٹ تو، یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم سے چھری بولی کہ اے اللہ کے خلیل، آپ مجھ پر خفا نہ ہوں، آپ ایک دفعہ فرماتے ہیں کاٹ اور اللہ تعالیٰ 70 دفعہ فرماتا ہے مت کاٹ، بتلائیے میں آپ کا کہنا مانوں یا اللہ تعالیٰ کا۔ بس امتحانات ختم ہو چکا اور اسی وقت اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ابراہیم شاباش، ہم نے تم کو خواب میں ایک حکم دیا، تم نے اس کو پورا کر دیا، اب ہم تم کو بڑے بڑے انعام اور درجے دیں گے، اور ہم اپنے فرما بردار صابر بندوں کو اچھے سے اچھا بدلہ دیا کرتے ہیں، یعنی مشکل کام کا حکم دے کر آزماتے ہیں، پھر ان کو اس حکم پر ثابت قدم رکھتے ہیں اور مخلوق کو ان کو ثابت قدم رہنا دکھاتے ہیں، بے شک یہ بہت ہی بڑا امتحان ہے۔ پھر ہم نے ایک بڑی قربانی ان کے بیٹے کے بدلے میں دی، یعنی جنت کا ایک جانور مراد بکری یا دمبا ان سے ذبح کرایا اور ان کے بیٹے کو بچا لیا۔ حدیث شریف میں ہے کہ جس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام قربانی کا جانور لے کر آئے، دیکھا حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کے گلے پر بڑی زور سے چھری چلا رہے ہیں اور کہتے ہیں اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر۔ حضرت اسماعیل نے کہا اللہ اکبر للہ الحمد، بس یہ تکبیر ہے۔ 9 ذی الحج عرفے کے دن صبح کے تمام کے بعد سے لے کر 13ویں تاریخ عصر کے وقت تک ہر فرض نماز کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو پڑھنا واجب ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اگر حضرت اسماعیل ذبح ہو جاتے تو مسلمان کو ہر سال قربانی کے دنوں میں بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے ہم عاجز بندوں کو
इस इम्तिहान अजीम से बरी फरमा दिया और जानवरों की कुर्बानी देने का हुक्म दे दिया, जिसके सबब हम गुनहगारों को बेशुमार सवाब मिल जाता है। और याद रखो, जैसा कि हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से अल्लाह ताला खुश हुआ, वैसे ही इन खुशनसीब बंदों से खुश होता है जो अल्लाह ताला को खुश करने के लिए जानवरों को कुर्बानी करते हैं और उनकी जान और माल में बरकत देता है। आजकल के नौजवान लड़कों, तुम हज़रत इस्माईल सल्लम के हालात से सबक हासिल करो और अपने माँ बाप की ताबदारी करके उनको खुश रखो। अल्लाह ताला इन हजरात को बरकत से हमको भी अपने हुक्मों पर चलने का शौक़ अता फरमाए। आमीन।